काम कर रहे हैं हम, और क्या कर रहे हैं? नहीं ना ऐसा नहीं। जी जी। अच्छा फैसल मलिक साहब, आज बानी पीटीआई से जो मुलाकात हुई उसके हवाले से तफसीलात क्या जी अभी अभी शुरू करते हैं। यार ये ओ भाई यार मोबाइल कहाँ यार जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सर 2 सेकंड बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी। देखिए आज वसीम हमारी इमरान खान साहब से मुलाकात थी। 6 लोगों की लिस्ट थी लॉयर्स में, जिसमें से सिर्फ मुझे जाने दिया गया, बाकी 5 लोगों को नहीं जाने दिया गया। फैमिली में से हलीमा खान साहबा को नहीं जाने दिया गया, 2 बहनों को जाने दिया गया। खान साहब ने जो अहम बातें की वो मैं आपसे शेयर कर देता हूँ। सबसे पहली बात तो खान साहब ने ये की कि खैबर पख्तूनख्वा में पीटीआई का मैंडेट है, इमरान खान साहब का मैंडेट है, और मैंडेट होने के नाते इमरान खान साहब केपीके के अवाम को जवाबदेह हैं, और ये इमरान खान साहब का हक है कि वो केपीके में जो मैंडेट उन्हें मिला है उस बाबत अपनी पॉलिसीज खुद तरतीब दें। तो इस बाबत खान साहब का ये कहना था कि ये सीएम केपीके का राइट है, और ये खान साहब का भी हक है कि उनसे मिले, और जो उनकी पॉलिसीज हैं जो खान साहब के जहन में है, जो खान साहब ने मैंडेट हासिल किया है, वो उनकी पॉलिसीज केपीके में चलनी चाहिए, और ये उनका हक है। पहली बात तो ये आ गई। दूसरी बात ये थी कि खान साहब की अलकादर ट्रस्ट में पिछले 10 माह से पिटीशन फिक्स हेयरिंग के लिए नहीं हो रही। हेयरिंग के लिए फिक्स हो रही है लेकिन उसका डिस्पोजल नहीं हो रहा। उस पे खान साहब ने इंतहाई कंसर्न का इजहार किया है। वैसे भी ये एक बुनियादी कानूनी असूल है कि जस्टिस डिले इज जस्टिस डिनाइड। तो इमरान खान साहब को पिछले 10 महीने से उस केस में इंसाफ नहीं मिल रहा। खान साहब ने ये कहा है कि तमाम वकला, तमाम एमएनए एमपीएस और तमाम सियासी लीडरशिप इमरान खान साहब के केसेस की पैरवी के लिए अदालतों में जाएगी। वो अदालतों में जाएंगे और खान साहब के लिए इंसाफ के असूल के लिए उधर मौजूद रहेंगे। ओपन कोर्ट से ओपन कोर्ट में जाना सबका हक है। तो ये खान साहब ने कह दिया है कि तमाम एमएनएस, तमाम एमपीएस, तमाम पॉलिटिकल लीडरशिप और तमाम वकला इन केसेस की पैरवी करेंगे। अलकादर के केस की फिक्सेशन फौरी तौर पे करने के लिए हम कानूनी तहरीक करेंगे, और कोशिश ये करेंगे जब वो केस की हियरिंग होगी उस वक्त भी तमाम लोगों ने जाना है। दूसरा, जो एक आम कैदी का जेल मैनुअल के मुताबिक हक बनता है, उसके मुतल्लिक भी खान साहब का ये कहना है कि उसमें उन हकूक से इमरान खान साहब को महरूम किया जा रहा है। इमरान खान साहब की पिछले 10 महीने में अपने बेटों से सिर्फ एक दफा बात कराई गई, वो भी 3-3 मिनट के 2 इंटरवल्स थे। इसके अलावा जो बुनियादी हकूक हैं, जो जेल मैनुअल के मुताबिक किसी भी कैदी के हकूक हैं, उनसे खान साहब को महरूम किया गया है। खान साहब के पास टीवी नहीं है, खान साहब के पास दीगर सहूलियात नहीं है, उसके मुतालिक भी खान साहब की इंस्ट्रक्शन है, और इंशाल्लाह ताला जो लीगल टीम है हमारी उसके मुतालिक कानूनी इकदाम करेगी। तीसरी बात यह है कि अफगानिस्तान के हवाले से खान साहब ने इंतहाई कंसर्न का इजहार किया। खान साहब ये कहते हैं कि हमें अफगानिस्तान के साथ पुरअमन अंदाज में मामलात को आगे लेके चलना चाहिए। नफरतें जितनी बढ़ेंगी वो पाकिस्तान के मफाद में नहीं है। और खान साहब ने ये भी बताया, ये भी कहा कि 2022 में जब खान साहब की हुकूमत थी तो केपीके में अमन था, इस तरह के हालात नहीं थे, का कोई वाकया हुआ हो, अदरवाइज हालात बिल्कुल पुरअमन थे। दूसरा, खान साहब ने यह भी कहा कि जब उनकी गवर्नमेंट थी और नवाज शरीफ साहब जेल में कैद थे तो उनके पूरे सियासतदानों की फौज आती थी, उनसे मिलती थी, उनकी फैमिलीज मिलती थी, अंदर दावतें होती थी और हर तरह की उन्हें आजादी थी। खान साहब का ये कहना था कि पीटीआई का बानी होने के नाते, बानी चेयरमैन होने के नाते ये उनका हक है कि वो अपने सियासतदानों से मिले जो उनसे उन्हें नहीं मिलने दिया जा रहा। इमरान खान साहब को उनके वकला से नहीं मिलने दिया जा रहा, इमरान खान साहब को उनकी बहनों से नहीं मिलने दिया जा रहा। इसके अलावा खान साहब ने एक और बड़ी इंपॉर्टेंट बात, खान साहब का ये कहना था कि हार्ड स्टेट से मुराद ये है कि ऐसी स्टेट जहां पे रूल ऑफ लॉ हो, जहां पे सुप्रीमेसी ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन हो, आइन की अमलदारी हो, कानून की हुक्मरानी हो, इस तरह की पब्लिक का इंटरेस्ट देखा जाए, डेमोक्रेसी हो, इस तरह की स्टेट को हार्ड स्टेट कहते हैं। तो खान साहब ने इसके मुतालिक, हार्ड स्टेट के मुतालिक ये स्टेटमेंट दी। और
اور یہ خان صاحب نے کہا کہ پبلک اسٹیٹ کے بعد کے بغیر ہارڈ اسٹیٹ کا پبلک سپورٹ کے بغیر ہارڈ اسٹیٹ کا کوئی کنسپٹ نہیں ہے. اور ایسے پبلک سپورٹ کے بغیر جو اسٹیٹ ہوگی وہ کمزور ہوگی. تو خان صاحب کا ہارڈ اسٹیٹ کے متعلق یہ کہنا تھا, اور ان کا یہ کہنا تھا کہ رول آف لا ہوگا تو ہارڈ اسٹیٹ ہوگی. علیمہ خان صاحب اگر کوئی نہیں پیغام بیسکلی وہ ہے کہہ رہے تھے, جی، ایک سیکنڈ ایک میں آپ کو کہہ دوں, جو ہارڈ اسٹیٹ کا ہارڈ اسٹیٹ یہ ظلم کرنا, جیسے مرید کے میں نومبر 26 کو قتل عام کرنا, یہ اپنے ہی سیکیورٹی فورسز, اپنے ہی فوجی, اپنے ہی رینجرز, اپنے ہی پولیس, اپنے ہی لوگوں کو قتل کرنا, یہ ہارڈ اسٹیٹ ہوتی ہے بندوق لے کے. ہارڈ اسٹیٹ ہوتی ہے جہاں رول آف لا ہوتا ہے, ڈیموکریسی ہوتی ہے, کانسٹیٹیوشن کی بالادستی ہوتی ہے, اور پبلک سپورٹ ہوتی ہے. وہ ہارڈ اسٹیٹ بنتی ہے پبلک سپورٹ کے ساتھ. جب آپ کی پبلک سپورٹ نہیں ہوگی تو ہارڈ اسٹیٹ کا تصور ہی نہیں ہو سکتا. تو یہ جو عاصم منیب کی ہارڈ اسٹیٹ ہے نا, یہ ہارڈ اسٹیٹ نہیں ہے, یہ اس سے یہ اسٹیٹ کمزور, جو حرکتیں عاصم منیر اور عاصم لا کے اندر کر رہے ہیں, اس سے اسٹیٹ کمزور ہوتی ہے, ہارڈ نہیں ہوتی, اس سے کمزور ہوتی ہے. تو یہ ساری باتیں. ٹھیک ہے, تھینک یو, بہت شکریہ, تھینک یو. اوکے بس بس یہ لائر یہ ہمارے ساتھ تھے, ہماری اکٹھی میٹنگ ہوئی ہے اور یہ بتائیں گے جو پیغام دیا. باقی ہم نے تو ساری گھریلو باتیں کی, کیونکہ ہم دیکھیں سیاسی باتیں کرتے نہیں, تو ہم نے ساری اچھی اچھی باتیں کر کے آئے ہیں. سب ٹھیک تھا, وہ بھی ٹھیک تھے, ہم بھی ٹھیک ہیں, اور شکر اللہ نے ملوا دیا. تو اگر ان کا موڈ اچھا تھا تو ان کو کہہ دیتے کہ مذاکرات کے لیے جاتے ہیں, کوئی سسٹم چلتا, ملک آگے بڑھے. نہیں, مذاکرات کس کے لیے جائیں, مذاکرات کوئی کرنے آئے گا تو جائیں گے نا. لیکن انہوں نے کہا, ان کو افسوس کیا کہ جو یہ اتنا قتل و غارت مرید کے میں ہو گیا, اور یہ چیزیں ان کو بڑا دکھ تھا کہ یہ چیز بڑھ رہی ہے پاکستان میں. مرین آپا, کیا کیا باتیں ہوئی آپ کی اچھی تھی, یہ بھی بتائیے گا. ہم نے آپس میں اچھی خیریت پوچھی ایک دوسرے کی. انہوں نے کہا آپ ٹھیک ہیں, ہم نے کہا آپ ٹھیک ہے. تو بس آج کوئی پیغام نہیں ہے آپ کے پاس؟ نہیں, ابھی یہ ان جی کے پیغام دیں گے, ہم بات کرتے ہیں ابھی. 2 منٹ بات آئے ادھر سائڈ میں آئے, راج صاحب ذرا بات. اس وقت عمران خان صاحب نے پیغام دیا ہے جس کے متعلق ابھی ڈاکٹر عثمہ بتا رہی تھی کہ عاصم لا کی بات کر رہی ہے, اس کو ذرا وضاحت کر دیجیے. کچھ نہیں, وہ یہی انہوں نے ہارڈ اسٹیٹ کی ڈیفینیشن بتائی تھی, کیونکہ میرے خیال ہے عاصم منیر نے بتایا تھا کہ ہارڈ اسٹیٹ پہ کوئی اپنا کہا تھا کہ کوئی بات ہوئی تھی, میرے خیال ہے اس کو انہوں نے کہا تھا. تو انہوں نے کہا شاید پاکستان ہارڈ اسٹیٹ ہے یا کچھ, مجھے نہیں پتا, لیکن انہوں نے اس کی ڈیفینیشن بتائی کہ ہارڈ اسٹیٹ وہ ہوتی ہے جہاں پہ رول آف لا ہوتا ہے, جہاں ڈیموکریسی ہوتی ہے, جہاں سنی جاتی ہے بات. جس ملک میں آپ بولیں گے تو آپ جیل میں چلے جائیں گے, آپ بولیں گے آپ کو گولی مار دی جائے گی, آپ کے بولنے کی اجازت نہیں ہے, سوچنے کی بھی اجازت نہیں ہے. ہمارے سوشل میڈیا سے لے کے ہر جگہ سے لوگ اٹھا لیے ہیں, ٹی وی چینل سے لوگوں کو فارغ کر دیا گیا کہ آپ بول ہی کچھ نہیں سکتے, تو یہ کیسے ہارڈ اسٹیٹ ہو سکتی ہے. انہوں نے مزید اس کے بارے میں مرید کے واقعے کے حوالے سے کوئی بات کی, یا انہوں نے کہا کہ ایم این ایز کو آنا چاہیے عدالتوں میں پولیس انتظار بھی کریں. انہوں نے تو اپنے ایم این ایس کے لیے کہا تھا کہ ان کے کیسز کے لیے عدالتوں میں جائیں, اپنا پریشر ڈالیں تاکہ ان کی تاریخیں لگیں اور کیس چلے. تھینک یو سو مچ. کدھر گیا